शख्सियत नहीं, फिर वोटिंग होती है। तो हमारे स्पीकर में कितना दमखम है जो इमरान खान को कहे कि जी तुम्हारे पास अक्सरियत नहीं, ये भी हम जानते हैं। तो उन्होंने खुद शाह महमूद से रेजोल्यूशन पढ़वा दिया और इस तरह से ये होता नहीं है। इसका कोई अमली सबूत भी कागज हमारे सामने नहीं आया। उसूलन तो ये गलत बात थी। ये इसी तरह था कि क्लास में एक ही बच्चा और वो फर्स्ट आ जाए, यानी अकेला दौड़े और पहले नंबर पे आ जाए। तो उसके बाद 10-12 अराकीन भी अगर हाउस में अपोजिशन के होते हैं तो इनकी गिगी बन जाती है, मुंह से अल्फाज नहीं निकलता। लेकिन उस दिन जब कोई नहीं था तो फिर जनाबे वाला ने एक बड़ा शानदार खिताब फरमाया और उस खिताब में उसने हमारे प्रेसिडेंट साहब का नाम लिया और उनके मुंह से भी निकला कि एक जरदारी सब पे बारी, लेकिन कहा कि इसलिए कि वो पैसे देता है। नहीं जनाब, आप याद करें, आपकी याददाश्त कमजोर है। ये वो प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी है जिसने 18th अमेंडमेंट की। ये वो आसिफ अली जरदारी है जिसने एनएफसी कराया। ये वो आसिफ अली जरदारी है जिसने हुकूक बलूचिस्तान का आगाज किया। ये वो आसिफ अली जरदारी है जिसने आपको सीपेक दिया। आप तो ये वो आसिफ अली जरदारी है जिसने अपने इख्तियारात सदर के वो पार्लियामेंट को दे दिए 58(2)B। तो आप ये देखें कि इसलिए कहते हैं लोग, और आप इसका एक अशरे अशीर भी नहीं कर सके। और इनकी जो तकरीर थी उस शिकस्त खाने के तीसरे दिन वो इसी तरह थी कि अगर और इनका कुछ किया भी नहीं जा सकता कि किसी का मुंह काला करके उल्टा गधे पे बिठाओ, सारा दिन शहर का चक्कर लगाओ, गली गली घुमाओ और शाम को जब गधे से उतारो तो कह यार इज्जत बच गई, मैं गधे से नहीं गिरा। ये इनका ये मसला है। लेकिन इनको वो मस्त फिक्र नहीं कि सारा दिन मुंह काला करके गधे पे घुमाया गया। तो इनके साथ ये है। मौलाना के लिए क्या क्या कहा, बहरहाल शाजिया ने कह दिया, मैं रिपीट नहीं करूंगा। अच्छा, आजकल इनका मुकाबला गिलानी साहब से कम, और जिस तरह ये वो धाबे पे खाना बांट रहे हैं तो गिलानी से नहीं, इनका सैलानी से मुकाबला है, मुझे ऐसे लग रहा है ना। ये खाना बांट रहे हैं आजकल के जी, कोई भूखा ना सोए, महंगाई करके। मतलब 3 साल में अगर आप देखें तो 23 खरब के गर्दिशी कर्जे आज की रिपोर्ट। काम इन्होंने कोई नहीं किया। इमरानियात पर एक किताब लिखी जाएगी इनके बाद जिसके नीचे लिखा होगा ब्रैकेट में कि हंसना मना है। अच्छा, इनके एक जो किराए के बहुत सारे लोग हैं उनमें से एक ने कहा कि दुनिया मानती है कि ये माहिर माहौलियात हैं। अब वो है पे खैर नुक्ता लगाना भूल गए, ये माहिर माहौलियात हैं। जो पाकिस्तान के मौसम बारा कर सकता है, भाई हम भी मानते हैं वो बड़ा माहिर है। जब तक 13 वाला कोई नहीं आता तो इसी को रहने दो, ट्रॉफी वाटर कूलर इसका हुआ, सही है ना। इस पे तो हम कोई बात ही नहीं करते। अच्छा, अब आगे चले। हम इलेक्शन जीत चुके हैं, पीडीएम बेसिकली इलेक्शन जीत चुकी है। अराकीन की तादाद हमारे पास बहुत ज्यादा है और इनके जो अकवाले जरिए हैं, जो इनकी इखलाकियात है, वो तो हमें उसने तो फातेह करार दे दिया है। खुदा न खास्ता कोई ओछा हथकंडा करके, जिस तरह शाजिया ने कहा कि शुगली फराज साहब जिस तरह से कहते फिर रहे हैं, ओछा हथकंडा करके इन्होंने कोई हरकत की तो फिर इनके इखलाकियात का भी जनाजा हमेशा हमेशा के लिए निकल जाएगा। तो वी आर ऑन विन विन सिचुएशन। हम दोनों तरफ विन विन सिचुएशन पे हैं। नंबर हमारे हक में, इखलाकियात भी हमारे हक में, दोनों चीजें। इनके पास कुछ भी नहीं है। अब आते हैं जनाब मौलाना साहब को, इन्होंने आलिम दीन करार दे दिया। ये नई खबर है हमारे लिए। अब अगर वजीर सही है तो वजीर आजम गलत है, और अगर वजीर आजम गलत है तो वजीर सही है तो वजीर आजम गलत है, वजीर आजम सही है तो वजीर गलत है। यानी बिल्कुल ठीक कहा कि ये इस वक्त बिल्कुल बदहवासी का शिकार हो चुके हैं और बदहवासी में भी एक दूसरे पे सबकत ले जाने के चक्कर में। लिहाजा अवाम जो है वो इनकी पिछले झूठे वादों, नारों, झूठे बयानियों, इन सब चीजों से पूरी तरह वाकिफ है। कोई गुंजाइश नहीं बिल्कुल भी। जो भी लोग सोशल मीडिया देखते हैं, पाकिस्तानी मीडिया को तो मैं क्या कहूंगा, बहरहाल आप लोग भी हमारे लिए भाई है हमारे, लेकिन सोशल मीडिया जहां तक आप देखें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि मामला कहां तक पहुंच चुका है। बहरहाल इंशाअल्लाह ताला गिलानी साहब कल
منتخب ہو جائیں گے اور پاکستان کی سیاست میں جس طرح اس روز قومی اسمبلی کے ہال میں جو عوامی فیصلہ سامنے آیا انشاءاللہ وہ کل بھی سامنے آئے گا. بہت شکریہ. ایک چیز انہوں نے ایک اور بات کی تھی جس کا تذکرہ ضروری ہے. انہوں نے کہا کہ یہ لوگ کرپٹ ہے, ان پہ کیسز ہے. پاکستان کے بہت سارے سیاسی رہنماؤں پر عالمی عدالتوں میں کیس چلے, لیکن کنویکٹ صرف ایک ہی ہے کیلیفورنیا کورٹ سے, باقی سارے بری ہو گئے. یہ وہ بھول گئے. وہ کنویکٹ آدمی کا تو نام بتائیں, باقی تو سب بری ہو گئے. شہباز شریف صاحب کا بھی فیصلہ ابھی آیا تو 11 برس 12 سال زرداری صاحب نے مسکراتے ہوئے جیل کاٹی, کیونکہ ان کو پتا تھا, ان کا اندر سے شعور بتا رہا تھا کہ میں بے گناہ ہوں. تو جو اور بقول ان کے کہ ایک رات میرے گھر پہ پولیس آ گئی تو میں چھتیں پھلانگتا ہوا بھاگا حامد میر کو انٹرویو میں دیا. اب آپ دیکھیں مقابلہ کس کس کا ہے. ایک جگہ مقابلہ ہوا گیلانی صاحب اور حفیظ شیخ کا. میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ حفیظ شیخ کو گیلانی صاحب نے ہمارے زمانے میں سفارش کر کے سینیٹر بنوایا تھا. میں ذاتی طور پر جانتا ہوں. اور اب دوبارہ ان کا مقابلہ انہی کے اپنے اسپیشل اسسٹنٹ سے. تو کرداروں کا فرق آپ دیکھیں نا, ویٹس کا وزن کا فرق دیکھیں اور پرفارمنس کا فرق دیکھیں. تو بجائے ہوا میں تیر چلانے کے اور بیکار کی آئمائشائیں کرنے کے, یا تو آپ بولیں کہ ہم اپنی اخلاقیات کے ساتھ ہیں, یا آپ ہم کہیں کہ ہم نمبر گیم کے ساتھ ہیں, یا آپ کہیں کہ جی ہم ہر حربہ استعمال کریں گے, ہم گھٹیا لوگ ہیں. تین میں سے ایک چیز چن لو بھائی, ورنہ تو معاملہ آگے نہیں چلنے والا. آپ کر لیں کرے بیٹھے کو اعجاز بھائی اعجاز کر لیں, پھر آپ کر لیں, سینئر ہے. کوئی بات نہیں, کر لو بیٹا کر لو. اس کا جواب نہیں. حکومت کے پاس تھی اور سینیٹر جو یوسف رضا گیلانی منتخب وہ آپ لوگوں کے ہوا, اور ابھی اگر کل کے ڈپٹی چیئرمین سینٹ اور چیئرمین سینٹ کے انتخابات میں اکثریت آپ لوگوں کے پاس ہے اور وہ منتخب ہو جاتے ہیں, تو پھر آپ لوگوں کا کیا رائے ہوگا؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں. دیکھیے میں نے اپنے تھوڑے سے پہلے ابھی بات میں اس کا جواب میں دے چکا ہوں. ویسے جب اعلان ہوا تھا گیلانی صاحب کا الیکشن لڑنے کا اور سامنے کینڈیڈیٹ تھے حفیظ شیخ, تو پہلے روز تو 30 سے 40 لوگ خود اسمبلی میں ہمارے پاس آ کر ہمیں کہہ گئے کہ یار یہ کوئی مقابلہ ہے, کیونکہ ہم IMF کو ووٹ نہیں دیں گے, ہم تو گیلانی صاحب جیسے بردبار اور اعلیٰ شخصیت والے آدمی کو ووٹ دیں گے. تو شخصیت کا بہت بڑا اس میں کردار تھا. گیلانی صاحب کو لوگوں نے ووٹ والنٹیئر کیا ہے. حکومت ہوتی تو زور زبردستی جبر یا خریدا جاتا نا. ہم تو اپوزیشن میں رہ کر ہم نے اپنے کردار پہ ووٹ لیا ہے, لیکن اب جو ہے الٹ معاملہ ہے. اور گیلانی صاحب کے الیکشن جیتنے کے بعد بھائی پاکستان میں جو خوشی کی لہر دوڑی وہ آپ سب نے دیکھی. ہمارے اسمبلی کے اندر جو سٹاف تھا, مطلب وہ غریب لوگ ہیں نا, اس مہنگائی کے کچلے ہوئے لوگ ہیں. دکانوں میں ہم گئے ہیں, لوگوں نے خوشی منائی ہے. ہر انسان کو یوں محسوس ہو رہا تھا کہ وہ خود الیکشن جیتا ہے. تو یہ نتیجہ تھا جو کامیابی گیلانی صاحب کو ملی اس کا پاکستان کی عوام پر.